नहमदुहु व नुसल्लिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें दुनिया में क्यों भेजा? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें दुनिया में उसकी रज़ा हासिल करने के लिए भेजा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ये देखने के लिए भेजा कि देखें कि इनमें से कौन अमाल के लिहाज से मेरा बंदा है और कौन शैतान का। हम अल्लाह को तो मानते हैं पर अल्लाह की नहीं मानते। माज़रत के साथ कि हमें अल्लाह से सिर्फ़ डराया जाता है। अल्लाह तो गफ़ार है, अल्लाह तो सत्तार है, अल्लाह तो रहमान है, अल्लाह रहीम है। वो 70 माओ जितना प्यार करता है। हमारे उलमाए कराम जो है हमें सिर्फ़ अल्लाह से, रब से डराते हैं, लेकिन अल्लाह की सिफ़ात तो बहुत गफ़ूरुर रहीम है। वो हमें 70 माओ जितना प्यार फरमाता है। उस रब के आगे हम झुकना, आजिज़ी रखना और उसको मनाना अगर सीख जाएं तो दुनिया और आखिरत हमारे लिए दोनों आसान होंगे। एक अंग्रेज़ शख्स मुसलमान होने का आलिम दीन के पास जाता है और कहता है कि मुझे अल्लाह के नामों के बारे में बताया जाए। जब उसे अल्लाह के नामों के बारे में बताते हैं तो या वलियो उसको बहुत पसंद आता है। उसके मायने वो सुनता है तो कहता है या वलियों के मायने क्या हैं? बताते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कि या वलियों के मायने दोस्त मददगार के हैं। तो वो कहता है मैं इस पे दस्तरत हासिल कर लूँ, क्योंकि जब या वलियों का मैं विर्द करूँगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरा दोस्त हो जाएगा, तो दुनिया और आखिरत के मामला तमाम आसान हो जाएंगे। तो वो बुज़ुर्गाने दीन जिनके हाथों वो मुसलमान हुआ था, वो सर पकड़ कर बैठ गए और सोचने पर मजबूर हो गए कि 3 दिन का मुसलमान और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दोस्ती का तलबगार। हम तो पैदा ही मुसलमान घराने में हुए हैं। हमारी उम्र रवां 20, 30, 40, 50, 60 साल हैं। हमने अपने रब को कितना राज़ी करा है। और देखिए जो नया मुसलमान हुआ वो अपने रब को राज़ी के लिए किस तरह कोशिशों में लगा है। हमारा मकसद सिर्फ़ अल्लाह को राज़ी करना है। अल्लाह की रज़ा में हमारी रज़ा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको अपने रब को राज़ी करने वाला बना दे, ऐसे कामों में लगा दे जो उसके पसंदीदा काम है। और हमारा मकसद यही हो कि हम अल्लाह की रज़ा को अपनी रज़ा बना लें। अल्लाह का जो है हमारे दिलों पे नज़र करम होता है। अल्लाह का जो है नज़र हमारी दिल पर होती है, ना कि अल्लाह हमारी सूरतें देखता है, ना हमारी जेबें देखता है। अल्लाह सिर्फ़ हमारा इखलास देखता है। एक शख्स को, एक नौकर को मालिक ने ढूंढने के लिए शहर भेजा कि मेरा बच्चा गुम हो गया है और जाओ उसे ढूंढ कर लेकर आओ। वो शख्स जो है शहर आया और मस्तियों में, मौज मस्तियों में लग गया, सैर व तफरीह करता रहा। और जब मालिक के पास पहुंचा तो उसने अपने बच्चे का दरियाफ़्त किया कि मैंने तो तुम्हें अपना बच्चा ढूंढने के लिए भेजा था और तुम तो मुझे ख़बरें दे रहे हो कि मैं फ़लाँ जगह घूम के आया, फ़लाँ जगह तफरीह करी मैंने, फ़लाँ जगह खाना खाया। ये बताओ मेरा बच्चा कहाँ है? यही हाल हमारा है। हमें अल्लाह ने किन कामों के लिए भेजा है और हम किन कामों में लग गए हैं। अभी भी वक्त है, अपने रब को राज़ी कर लीजिए। ना उसके लिए आपको ज़्यादा जिद्दोजहद करनी पड़ेगी। अभी भी आंखें बंद करिए, अपने रब से बातें कीजिए, इस्तग़फ़ार कीजिए पिछले गुनाहों पर और नई उम्मीद बांधिए कि हम अल्लाह को राज़ी करने वाले काम करेंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारा हामी और नासिर होगा। दुआ के तलबगार हैं, आमीन लिखिए कमेंट्स में कि अल्लाह हमें अपनी रहमतों के साए में हमें रोशन राहें अता फ़रमा दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। और हमें ऐसा बंदा बना दे, ऐसी बंदियाँ बना दे जैसा वो चाहता है, जैसा वो हमें चाहता है। हम बहुत ही पुरआशूब दौर से गुज़र रहे हैं। शैतान हमारे दर पे है और हमें नहीं पता कब ज़िंदगी की शाम हो जाए। किस तरह का आजकल हालात हैं। क्यों ना अपने रब को राज़ी करने के लिए हम इस मिशन बना लें कि अपने रब को राज़ी करेंगे, अपने रब को राज़ी करेंगे और हमारा नज़्बुल लैन भी
اپنے رب کو راضی کرنا ہوگا۔ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہی طور پر جب علماء کرام کو لے کر گئے تو انہوں نے دیکھا کہ اللہ کی تجلی کا دیدار باوجود اسرار کے خوب اللہ کی روشن تجلیوں کا دیدار 70 آہنی پردوں میں سوئی کی نوک کے برابر اللہ رب العزت نے علماء کرام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی تجلی کا دیدار کروایا۔ اس کے بعد ان کی آنکھوں میں ایسی روشنیاں ہو گئیں کہ جس طرف وہ نگاہ رخ کرتے وہ چیز جل کر خاکستر ہو جاتی، اور اللہ رب العزت نے فرمایا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے، اے میرے پیارے حبیب، آخری وقتوں میں میرے پیارے حبیب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک امتیں ہوں گی، ان امت پر اس طرح میں نظر کرم دن میں 100 بار کروں گا کہ وہ میری تجلی کو برداشت کر پائیں گی۔ ان کے دل کی طرف میں دن میں 100 بار بھی نظر رحمت کروں گا تو وہ میری تجلی کو برداشت کر پائیں گے۔ ہمیں اپنے مقام سوچنا چاہیے، ہمیں دیکھنا چاہیے ہم کس نبی کی امت سے ہیں، کتنے پیارے حبیب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں صحیح معنوں میں ان کے امتی ہونے کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری زبان پر استغفار رہے، ہماری زبان پر درود پاک رہے۔ 1 کروڑ مرتبہ درود پاک پڑھنے کی نیت فرما لیجئے، یقین مانیے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمیں شفاعت انشاءاللہ نصیب ہو جائے گی۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہم سب کو ان کی پسندیدہ کاموں میں لگا دے۔ آمین لکھیے، نہ جانے کس کی آمین پر لبیک ہو جائے۔ کہتے ہیں جب 40 لوگ آمین کہہ دیتے ہیں تو اس پر آمین دعا پر قبولیت کی مہر لگ جاتی ہے۔ یا اللہ ہمارا سننا سنانا قبول فرما لے اور ہمیں اپنے دین کے کاموں میں لگا دے، ہمیں اللہ والا بنا دے، راتوں کو اٹھ کے تہجد گزار بنا دے۔ بی بی فاطمہ کے لمبے سجدوں کا واسطہ ہمیں اپنے نبی کی شفاعت نصیب فرما دے، ہماری زبان کو استغفار سے پر رکھے، ہماری زبان پر ہر وقت استغفار رہے۔ کہتے ہیں جو اللہ اللہ کا ذکر دنیا میں بھی کرتا ہے، اللہ رب العزت اس کی قبر مبارک پر ایک فرشتہ مقرر فرما دیتے ہیں جو قیامت تک استغفار کرتا رہتا ہے۔ اللہ ہمارے لیے بھی کچھ ایسا انتظام ہو جائے، کیوں نہ اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے اپنے رب کی رضا والے کام کریں، اس رب کو راضی کریں، اس رب کی راضی کے لیے رات کو اٹھ کر گریہ زاری کریں، روئیں، تہجد ادا کریں، نمازیں ادا کریں، اپنے رب کو راضی کریں۔ ہمارا دین بہت آسان ہے، ہمارے دین میں کوئی مشکلات نہیں ہے۔ اپنے رب کو شہ رگ سے زیادہ قریب ہمارا رب ہے، اسے پکار کر تو دیکھیں، اس سے مانگ کر تو دیکھیں، وہ قبول فرمانے والا ہے۔ اس کی بارگاہ میں بیٹھ کر تو دیکھیں، اسے اپنے دکھ بیان تو کیجئے، اس سے اپنے درد بیان تو کیجئے، اس سے اپنی تکلیفیں بیان تو کیجئے۔ بڑے بڑے لوگوں سے ملنے کے لیے بہت زیادہ جد و جہد کرنی پڑتی ہے، لیکن سب سے بڑا جو بادشاہ رب کریم ہے، رب غفور ہے، اس سے ملنے کے لیے آپ کو صرف عاجزی چاہیے، ایک سجدہ چاہیے، انکساری چاہیے، دل کا اخلاص چاہیے، اور اس کی بارگاہ میں قبولیت کی سند آپ کو مل جائے گی۔ ذرا آنسو بہا کر تو دیکھیے رب کی بارگاہ میں، وہ دیکھیے کیسے بڑھ کر آپ کے دکھوں کا دور فرما دیتا ہے، کیسے آپ کی مدد کو آتا ہے۔ یا اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول اور منظور عطا فرما دے، اپنی پیاری بارگاہ اقدس میں انشاءاللہ اللہ والا بنا دے، اللہ والیاں بنا دے۔ اللہ اپنی بارگاہ میں ہماری دعاؤں کو قبول اور منظور عطا فرما لے۔ آمین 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 ضرور لکھیے، آمین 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 یا ربنا آمین۔